अपनी 6 बातें हर शख्स से छुपा कर रखें, जिंदगी में कभी भी धोखा नहीं खाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी तादाद में लोग धोखा खाने के बाद मेरे पास आते हैं और मुझे बताते हैं कि सर हमने किसी शख्स पर एतबार किया और उसने हमारे एतबार का बड़ा बुरा हाल किया, हमारे खलूस का बड़ा बुरा हाल किया, हमारी मुखलिसी का बड़ा बुरा हाल किया, हमारी मोहब्बत का बड़ा बुरा हाल किया। हमें समझ नहीं आ रही, क्योंकि जो डैमेज है, जो साइकोलॉजिकल डैमेज है, ये बड़ा तकलीफ दे होता है। इंसान फाइनेंशियल और बाकी सारे किस्म के फिजिकल डैमेजेस को रिपेयर कर लेता है। ये जो साइकोलॉजिकल डैमेज होता है, इसको रिपेयर करने में सालों लग जाते हैं। तो जो सबसे बड़ा जो डैमेज है वो साइकोलॉजिकल डैमेज है। तो खुद को साइकोलॉजिकल डैमेज से बचाने के लिए आपको जो मैं 6 बातें आज आपको बता रहा हूं, इन पर अमल करें कि ताकि आपको साइकोलॉजिकल डैमेज ना हो। हमारे यहाँ आजकल ओवर शेयरिंग की बीमारी है। लोग बहुत ज्यादा अपनी चीजें शेयर करते हैं दूसरों के साथ। जब से सोशल मीडिया आया है, लोगों को सोशल मीडिया इस्तेमाल करना नहीं आता। हर चीज अपनी फेसबुक पर डालते हैं, स्टेटस में डालते हैं, हर बात की तशहीर करते हैं। ये जो हम तशहीर करते हैं, जो लोगों के साथ इतनी ज्यादा शेयरिंग करते हैं, ये हमारे लिए नुकसानदेह होती है। हमें समझ नहीं आती है, लेकिन हम अपना नुकसान यानी हम अपना गड़ा खुद खोद रहे होते हैं, धोखे का गड़ा जिसमें हम खुद ही गिर जाते हैं। तो अपनी जब भी अपने लोगों के साथ बात शेयर किया करें, बहुत सोच समझ कर शेयर किया करें। हमारे यहाँ लोगों को बहुत कुछ सिखाया जाता है, ये नहीं सिखाया जाता, बताया जाता कि कौन सी बात किसके साथ शेयर करनी है। तो आप इन बातों का ख्याल रखें। सबसे पहली बात यह है कि अपनी कमजोरी को किसी के साथ शेयर ना करें। बड़ी तादाद में लोगों के पास क्या होता है कि वो कैथारसिस के लिए किसी को तलाश कर रहे होते हैं। वो चाहते हैं, कैथारसिस क्या होता है कि आपके अंदर कोई तकलीफ है, कोई दुख है, कोई परेशानी है, कोई ओवर थिंकिंग है, आप उसके लिए कोई इंसान तलाश कर रहे होते हैं। जैसे कोई शख्स मिलता है, कोई जरा सी आपको तवज्जो देता है, कोई मोहब्बत देता है, कोई दोस्ती देता है, कोई ताल्लुक देता है, आप फौरन सारा कुछ उंडेल कर उसके सामने रख देते हैं। ये बहुत खतरनाक बात है कि आप अपनी सारी इंफॉर्मेशन, अपनी तकालीफ, अपने दुख, अपनी परेशानियां, अपने राज अपने हाथ में उठाकर फिर रहे हो कि कोई शख्स मिले मैं उसको फौरन ये सारी बातें शेयर करूं। ऐसा नहीं करना चाहिए। सबसे पहले जो मैं आपको कह रहा था कि कमजोरियां शेयर ना करें, अपनी कमजोरियों को अपने तक रखें। बड़ी तादाद में होता क्या है कि हम अपनी कमजोरियां खुद लोगों के साथ शेयर कर लेते हैं, फिर बाद में वही लोग जिनको हम अपना समझ रहे होते हैं, जिनके साथ हम खाना खा रहे होते हैं, जिनके साथ हम इकट्ठे बैठ रहे होते हैं, जिनके साथ हमारे सुख दुख शामिल होते हैं, वही लोग हमारी कमजोरियों को हमारे मुंह पर मारकर हमें तकलीफ देते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आप धोखे से बच सकें, साइकोलॉजिकल डैमेज से बच सकें, तो अपनी कमजोरियां दूसरों के साथ शेयर ना करें। दूसरी अहम बात यह है कि अपने माजी को कभी लोगों के साथ शेयर ना करें। किसी के साथ कितना गहरा ताल्लुक क्यों ना हो, जो माजी है वो मर चुका है। जो कुछ भी माजी में हुआ, आपने कैसी जिंदगी गुजारी, आपने क्या गलतियां की, आपने क्या कोताहियां की, आपके माजी में क्या था। बहुत सारे लोग अपने माजी की बुराइयों को ग्लोरीफाई करके भी पेश करते हैं। जैसे बताते हैं हमने इतनी गुर्बत देखी, हमने भूख देखी, हमने ये देखा, हमने वो देखा। ये भी कोई ग्लोरीफाई करने वाली बात नहीं है। ये जो आप अपने माजी को बताते हैं और फिर अपने माजी की खासकर गलतियों को जो आप शेयर करते हैं, ये बिल्कुल ना किया करें। ताल्लुक नया है, पुराना है, कैसा है, किसी को बदलते कोई देर थोड़ी लगती है। पहले बड़ी क्लैरिटी के साथ ये बात याद रखें कि अपने माजी को दूसरों के साथ शेयर ना करें। जो माजी है वो मुर्दा खाने में है, वो मर चुका है। उसको जो कब्र के मुर्दे उखाड़ उखाड़ के लोगों को दिखाने से कुछ नहीं होगा। लोग आपके माजी को सुन लेंगे, लेकिन वो आपको नुकसान देंगे आपके माजी को सुनने के बाद। बड़ी तादाद में लड़कियां भी ये गलती करती हैं और लड़के भी ये गलती करते हैं, और खासकर रिलेशनशिप में ये बहुत बड़ी गलती है कि आप अपना माजी दूसरे शख्स के साथ शेयर करें। तो कभी भी आम रूटीन में भी, दोस्ती में, ताल्लुक में, खासकर मोहब्बत के ताल्लुक में अपना माजी कभी शेयर ना करें। कभी भी अपने पार्टनर की बातें दूसरों के साथ शेयर ना करें। अगर आप शौहर हैं तो अपनी बीवी की, अगर आप बीवी हैं तो अपने शौहर की। अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं, किसी को अगर आपकी मंगनी हुई है, अपने मंगेतर की बातें। हमारे यहाँ लोगों को ये तमीज ही नहीं है। अगर किसी के साथ मंगनी हुई है तो उसकी बातें दूसरों को लड़कियां भी बताएंगी, उसने मुझे ये कहा। अच्छी बातें भी, यानी ये नहीं कि बुरी बातें। ये जो तशहीर करते हैं, इससे दूसरे शख्स में जेलसी भी पैदा होती है, लोग ताल्लुकात को खराब करने का बाइस भी बनते हैं। तो कोशिश करें कि आप अपने पार्टनर की, वो पार्टनर मोहब्बत का भी हो सकता है, वो पार्टनर आपका लाइफ पार्टनर भी हो सकता है, आपकी बीवी है, शोहर है, उसकी बातें दूसरों को ना बताएं। अगर उससे कोई तकलीफ मिल रही है, कोई दुख मिल रहा है, तो उसको सॉर्ट आउट करें, ना कि उसकी तशहीर करें। अगर वहां से खुशी मिल रही है तब भी आप ध्यान रखें कि अपनी बातें जब आप दूसरों के साथ शेयर करते हैं, खासकर पर्सनल बातें, जो दो लोगों के दरमियान की जो दिल की बातें हैं, वो कभी भी ना दूसरों के साथ शेयर करें। लोगों को मैंने देखा है कि बिल्कुल भी रिलेशनशिप स्किल्स
ایمیلز نہیں آتی ہیں کہ اپنے پارٹنر کی باتیں لوگوں کو بتاتے ہیں. بڑی تعداد میں بیویاں مجھ سے رابطہ کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ ہمارے شوہر کو تمیز نہیں ہے, وہ اب ہماری پرائیویٹ باتیں بھی, بیڈ روم کی باتیں بھی اپنی بہنوں کو, اپنے بھائیوں کو, اپنے ماں باپ کو بتاتا ہے. یہ بھی بڑی تعداد میں لوگوں کو سمجھ نہیں آتی ہے. اور پھر کئی خواتین کو بھی یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ بیڈ روم کی اور ساری پرسنل باتیں, ناٹ ایون بیڈ روم, باقی بھی ساری جو پرسنل باتیں ہیں, جو شوہر کے حوالے سے باتیں ہیں. یاد رکھیں تعلق میں امانت ہوتی ہے. جب دو لوگ آپس میں تعلق میں ہوتے ہیں تو ان کے درمیان جو کچھ بھی ہو رہا ہے, وربل ہو رہا ہے, فزیکل ہو رہا ہے, کسی قسم کا کوئی تحفوں کا لین دین ہو رہا ہے, سب کچھ وہ پرائیویٹ ہی رہنا چاہیے, اس کی تشہیر نہیں ہونی چاہیے. لیکن ہمیں چونکہ اس بات کا آئیڈیا نہیں ہوتا, ہم لوگوں کو بتاتے ہیں اور پھر نقصان اٹھاتے ہیں. اپنی انکم بھی کبھی لوگوں کے ساتھ شیئر نہ کریں. یہ بھی یاد رکھیں کہ آپ کتنا کماتے ہیں, زیادہ کماتے ہیں, کم کماتے ہیں. بہت سارے لوگ اپنے آپ کو بڑائی کے لیے لوگوں کو زیادہ بتاتے ہیں کہ انکم بہت زیادہ بتاتے ہیں کہ میں بہت زیادہ کماتا ہوں. بہت سارے لوگ کم بتاتے ہیں. دیکھیں آپ کی جو انکم ہے یہ آپ کی پرائیویٹ بات ہے. اس پرائیویٹ بات کو دوسروں کے ساتھ شیئر نہیں کرنا چاہیے. پوچھنے والے پوچھتے ہیں کہ آپ کتنا کماتے ہیں. اب اس میں مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ پھر لوگ آپ کی انکم کا حساب رکھنے لگتے ہیں, حساب مانگنے لگتے ہیں. اب ہوتا کیا ہے کہ جب آپ اپنی پرسنل باتیں دوسرے شخص کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو دوسرا شخص جو ہے وہ آپ پر کنٹرول کرنا شروع کر دیتا ہے. خود ہی ہم دوسرے شخص کے کنٹرول میں آ جاتے ہیں جب ہم اپنی پرائیویٹ باتیں, پرسنل باتیں دوسرے شخص کو بتاتے ہیں, اپنی انکم بتاتے ہیں, ان سے مشورے مانگتے ہیں. یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ جب دوسرے شخص سے مشورہ مانگتے ہیں تو آپ خود ہی دوسرے شخص کو بڑا کر دیتے ہیں. یاد رکھیں اگر کوئی شخص جس کے ساتھ آپ کا تعلق ہے, جب آپ اس سے مشورہ مانگ رہے ہوتے ہیں تو آپ اس سے مشورہ مانگنے پہ وہ اپر سٹیٹ پہ چلا جاتا ہے, آپ نیچے چلے جاتے ہیں, آپ کا لوور ہینڈ ہو جاتا ہے. پھر اب یہ جو دوسرا شخص ہے وہ آپ کو کنٹرول کرتا ہے اور آپ کو برا لگتا ہے. تو چیزوں کو آپ پہلے سے ہی اپنے کنٹرول میں رکھیں تاکہ بعد میں آپ کو تکلیف نہ ہو. اپنے پلانز بھی لوگوں کے ساتھ شیئر نہ کریں جن کے ساتھ آپ کا تعلق ہے. کوشش کریں کہ باقی بہت ساری باتیں کریں لیکن اپنے پلانز شیئر نہ کریں. اپنے پلانز لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا یہ ایک اچھا رویہ نہیں ہے. اس سے بھی آپ نقصان اٹھاتے ہیں. جو لوگ دوسروں کے ساتھ اپنے پلانز شیئر کرتے ہیں ایک تو وہ دھوکہ بھی کھاتے ہیں اور تکلیف بھی اٹھاتے ہیں. تو کوشش کریں کہ آپ جب بھی کوئی چیز پلان کرتے ہیں تو دوسروں کے ساتھ شیئر نہ کریں. ایک اور بڑی اہم بات یہ ہے تعلقات کے حوالے سے کہ اگر کسی شخص نے آپ کو کوئی بات بتائی ہے وہ دوسروں کے ساتھ شیئر نہ کریں. اب یہ بڑی اہم بات ہے. آپ یہ مجھ سے سوال پوچھیں گے سر یہ کون سی بات ہے کہ ہم اپنی بات دوسروں کے ساتھ شیئر نہ کریں, اسی میں یہ بات کیسے آ گئی؟ یاد رکھیں اگر کوئی شخص آپ کو بات بتاتا ہے وہ آپ کی بات بن جاتی ہے, وہ امانت بن جاتی ہے. آپ کبھی بھی امانت میں خیانت نہ کریں. ہمیشہ یاد رکھیں کہ جس شخص نے آپ کو بات بتائی ہے وہ بات اب آپ کی بن گئی ہے. اب اگر کسی نے اپنی عزت آپ کے ساتھ شیئر کی ہے تو وہ اب آپ کی عزت بن گئی ہے. اگر کسی نے کوئی اپنا دکھ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے اب وہ آپ کا دکھ بن گیا ہے. کسی نے کوئی اپنا راز آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے تو وہ اب آپ کا راز بن گیا ہے. تو یاد رکھیں دوسروں کی جب آپ باتوں کو اپنا سمجھیں گے تو آپ کی معاشرے میں عزت بھی ہوگی, آپ دھوکہ بھی نہیں کھائیں گے, تکلیف بھی نہیں اٹھائیں گے. بڑی تعداد میں جب بھی لوگ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں, مجھے کوئی اپنی بات بتاتے ہیں, میں اپنے دوستوں میں کیوں مشہور ہوں, اپنے جو رشتہ داروں میں کیوں میں مشہور ہوں, لوگ مجھے کیوں اپروچ کرتے ہیں, مجھ سے ملتے کیوں ہیں, مجھے تلاش کیوں کرتے ہیں, میرے پیچھے کیوں آتے ہیں, اس کی بڑی وجہ یہ ہے انہیں پتا ہے کہ میں ان کی بات کبھی بھی خاندان میں نہیں بتاؤں گا. اگر کسی نے مجھے خاندان میں کوئی بات بتائی ہے تو وہ مجھ تک رہتی ہے. کسی دوست نے بات مجھے بتائی ہے, میں 25 سالوں سے 30 سالوں سے لوگوں کی باتوں کو اپنے اندر رکھ کر بیٹھا ہوں, میں نے کبھی کسی کی بات دوسرے کو شیئر نہیں کی. اسی طرح سے جب کوئی میرا کلائنٹ آ کر مجھے کوئی بات بتاتا ہے وہ بھی میرے پاس امانت ہوتی ہے, وہ بھی میں نہیں شیئر کرتا. اگر کوئی بات میں نے کیمرے پر شیئر کی ہوگی تو کانسنٹ کے ساتھ کی ہوگی, اجازت کے ساتھ شیئر کی ہوگی, ورنہ کبھی بھی اجازت کے بغیر میں کلائنٹ کی بات کو کیمرے پر شیئر نہیں کرتا. اور اگر کوئی شخص مجھے کوئی بات بتاتا ہے تو وہ میں بات اپنی سمجھتا ہوں. تو یاد رکھیں کہ اگر کسی شخص نے کوئی آپ کو بات بتائی ہے تو اس کو اپنا سمجھیں, وہ بھی دوسروں کے ساتھ شیئر نہ کریں. اس سے کیا ہوگا کہ جب آپ دوسرے کو تکلیف نہیں دیں گے, دوسرے کو دھوکہ نہیں دیں گے, آپ کو بھی دھوکہ نہیں ملے گا, آپ کو بھی تکلیف نہیں ملے گی. جزاک اللہ خیرا کثیرا.